मुफ्ती मुर्तज़ा कासमी साहब के बयान सुनने के लिए मुफ्ती मुर्तज़ा सहारनपुरी चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन घंटी को दबाना ना भूलें। सुन लीजिए फिर, ला इकराह फिद्दीन। अल्लाह रब्बुल इज्जत ये कहना चाहते हैं दीन में जबरदस्ती नहीं है। मतलब क्या है? मतलब ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जब ये आयत उतरी, इसका शान नुज़ूल ये है कि कुछ अंसार के लड़के वो जो मुशरिक थे, पहले वो बुत परस्ती में थे, तो उनकी औरतों ने मन्नत मानी थी कि अगर हमारे यहां लड़का पैदा हुआ, बच्चा पैदा हुआ, तो हम उसको यहूद को दे देंगे, उनकी खिदमत में दे देंगे। क्योंकि मक्के के लोगों का, जो मुशरिकीन और बुत परस्त थे, उनकी नजर में यहूद जो अहले किताब थे, उनसे वो सबसे अच्छे समझे जाते थे, अच्छे मजहब वाले, अच्छे इल्म वाले, जो तौरात का इल्म रखते थे, उनको सबसे अच्छे समझे जाते थे दीन के अंदर। तो फिर उनकी मन्नतें थी, ये नजर माना करती थी। तो अब जब अंसार, उनके माँ बाप मुसलमान हो गए, तो उन मुसलमानों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरखास्त की, या रसूल अल्लाह, हमारे बच्चे जो अभी अहले किताब के चुंगल में फंसे हुए हैं, यानी जो मुसलमान नहीं हुए, यहूद और नसारा, उनके पास हैं हमारे बच्चे, हम उन्हें जबरदस्ती अपने इस मजहब में यानी इस्लाम कबूल कराना चाहते हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा, ला इकराह फिद्दीन, नहीं, जबरदस्ती नहीं, उनकी मर्जी है। तो मालूम यह हुआ कि किसी गैर मुस्लिम को मुसलमान बनाना यह जबरदस्ती नहीं है, इसमें अल्लाह ने मना किया है। किसी गैर मुस्लिम को मुसलमान बनाने के लिए इसमें जबरदस्ती नहीं करना। अब सवाल यह होता है कि फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिहाद किया है, किताल किया है, और इसके जरिए मुसलमानों को मुसलमान बनाए हैं? नहीं नहीं नहीं, यह बिल्कुल गलत है कि जिहाद के जरिए और किताल के जरिए मजहब इस्लाम को कबूल कराना, यह बिल्कुल नहीं है। जिहाद और किताल का मकसद यह नहीं कि लोगों को मुसलमान बनाया जाए, जबरदस्ती इस्लाम कबूल कराया जाए, यह बात अच्छी तरह समझ लेना। जिहाद और किताल का मकसद यह था, जो लोग मजहब इस्लाम के सामने, लोगों को तबलीग के सामने, लोगों को दीन पर चलने के सामने रोड़े बने हुए थे, उन रोड़ों को खत्म करना था बस, और कुछ भी नहीं। उन रोड़ों को रास्ते से हटाना, यह मकसद नहीं था कि उनको मजहब इस्लाम के अंदर जबरदस्ती खींच के लाना। आज भी नहीं है, आज भी ये नहीं है। क्यों नहीं है? कुरान ने इसका जवाब दिया, क़द तबय्यन रुश्द मिनल गय, क्योंकि हिदायत और गुमराही बिल्कुल अलग अलग छटी हुई है, इसमें कोई छुपी हुई बात नहीं है। अल्लाह की इबादत करना, कुरान को मानना, नबी वसल्लम की तालीम पर चलना, यह भी बिल्कुल वाज़ेह है, और बुत परस्ती, पूजा पाठ करना अल्लाह को छोड़ करके, यह भी बिल्कुल छटा हुआ है। अब इख्तियार है कि तेरी मर्जी है, चाहे तो इसे कबूल कर ले, चाहे इसे कबूल कर ले। क्यों? अगर जबरदस्ती उनको मुसलमान बनाया जाएगा तो अल्लाह का फिर मकसद खत्म हो जाएगा, जो इब्तिला और आजमाइश है। इब्तिला और आजमाइश यही है कि तुम्हारे सामने दो रास्ते हैं, अब तुम कौन सा रास्ता इख्तियार करते हो। अल्लाह रब्बुल इज्जत सूरह दार में फरमाते हैं, इन्ना खलकनल इंसाना मिन नुतफतिन अमशाजिन नब्तली फजअलनाहु समीअन बसीरा इन्ना हदैनाहु सबीला इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूरा। हमने हिदायत का रास्ता बता दिया है, अब तेरी मर्जी है, हिदायत को रास्ता इख्तियार करके तो शुक्र करने वाला बनता है, या हिदायत को ठुकरा कर तू कुफ्र करने वाला बनता है, नाकदरी करने वाला बनता है। तेरी मर्जी है। ला इकराह फिद्दीन। अब बहुत सारे हमारे भाई बैठे हुए हैं, हमारे तबलीगी भाई, जब किसी के दर पर जाते हैं थोड़ी में हाथ डालते हैं, यार 3 दिन लगा लो, चलो भाई नमाज के लिए। तो क्या ये जबरदस्ती भी जायज है? ये जबरदस्ती जायज है। क्यों? इसलिए कि जब तक सरकारी नौकरी का पाबंद, जब तक कोई किसी आदमी की मुलाजिमत नहीं आती, जब तक उसको हुकूमत कुछ नहीं कहती है। हुकूमत कुछ कहती है उसको, अगर आप सरकारी नौकर नहीं, कुछ कहेगी आपको। लेकिन जब आप सरकारी नौकर बन गए, आपने हुकूमत के आदमी बन गए,
تو پھر اب حکومت آپ کو زبردستی بھی کرے گی، یہ کام کرو جی، زبردستی آپ کو کرے گی، یہ کام کرنا جی، آپ کو نہیں کرو گے ہم آپ کا نام کاٹ دیں گے، تنخواہ نہیں ملے گی آپ کو۔ بالکل ایسے ہی جب مسلمان نے اپنے اختیار سے کلمہ قبول کر لیا ہے، اللہ کو ایک مان لیا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کو اس نے سچا مان لیا ہے، تو پھر زبردستی ہے کہ وہ نماز پڑھے، روزہ رکھے زبردستی۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں زبردستی نہ کرے، دین میں زبردستی نہیں ہے، یہاں سمجھ لینا یہ لا اکراہ فی الدین، بہت سارے لوگ اس کو سامنے رکھتے ہیں دلیل لا کر کے، یہ دلیل نہیں ہے اس کی، یہ غیر مسلموں کے لیے ہے، ان بھائیوں کو نہیں ستانا ہے۔ یہاں تک لکھا کہ اگر کوئی اسلامی ممالک میں کوئی غیر مسلم جزیہ دے کر ٹیکس دے کر رہ رہا ہو تب بھی اس کے ساتھ زبردستی نہیں کہ وہ مذہب اسلام کو قبول کرے، اسے اپنے مذہب پر چھوڑ دے۔ تو اس لیے آج لوگوں نے غلط عقیدہ سمجھنے کی وجہ سے یہ آیت نے بالکل صاف واضح کر دیا ہے، ہمارے بھائی اگر کسی کی ٹھوڑی میں ہاتھ ڈال لے بہت اچھا ہے، وہ زبردستی کر لے، ماننی چاہیے، وہ حکومت کے آدمی ہے، اللہ کے آدمی ہے، اللہ کے آدمی کو لانا کیا اس میں کوئی ظلم ہے؟ نماز پڑھنا کوئی خراب بات ہے؟ اللہ کے راستے میں نکلنا کوئی خراب بات ہے؟ اس لیے نکلنا تو ہے ہی ایک دن، بھئی آج نہیں نکلو گے تو کل اسرائیل آؤگا لینے کے لیے، چل بھائی زبردستی، اب تو ساری زندگی کے لیے نکلے گا، اب یہ کام پڑا ہوا ہے، اب کچھ بھی نہیں بولنے کا، نہ کام تیرا دیکھنے کا اب، اور نہ تجھے گھر دیکھنا، نہ بچے دیکھنے کے، جانا تو پڑے گا نا۔ اس لیے ہمیں پہلے سے ہی اپنا یہ اللہ کے راستے میں نکلنے کی ایک اس میں مقصد یہ بھی ہے کہ آپ کو یہاں سے نکلنا ہے، ان گھروں کو چھوڑنا ہے، اس لیے وہاں کی فکر کر جہاں تجھے جانا ہے، ہمیشہ ہمیشہ رہنا ہے جہاں تجھے۔ اس لیے فرمایا دیکھیں سنیے ترجمہ، ان باتوں کو ذہن میں رکھے اور ترجمہ سنیں، بات سمجھ میں آئے گی، قرآن سمجھ میں آئے گا۔ لا اکراہ فی الدین، زبردستی نہیں ہے دین میں، کیوں؟ قد تبین الرشد من الغی، تحقیق کے بے شک واضح ہو چکا، ظاہر ہو چکی ہدایت من الغی، گمراہی سے ہدایت واضح ہو چکی ہے، کوئی چھپی ہوئی بات نہیں ہے۔ فَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَىٰ، جو شخص انکار کر دے بالطاغوت، شرکشی کا یعنی کفر کا، جس نے کفر کا انکار کر دیا، میں نہیں کافر ہوں، میں نے کافر نہیں بنتا نہیں میں، اس نے اس دعوت کو ٹھکرایا اور کون سی دعوت قبول کر لی؟ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اس دعوت کو اس نے قبول کر لیا۔ تو اللہ کیا کہہ رہے ہیں؟ اب اس نے ایسا مضبوط حلقہ پکڑ لیا ہے، ایسا مضبوط حلقہ پکڑ لیا ہے جو کبھی ٹوٹے گا نہیں اور چھوٹے گا نہیں، اگر یہ چھوڑنا چاہے گا جب چھوٹے گا، نہیں تو ایسے نہیں ٹوٹ سکتا ہے۔ اور اللہ رب العزت جانتے ہیں کہ یہ دل سے پڑھ رہا ہے، یہ بات دل سے کہہ رہا ہے، زبان سے کہہ رہا ہے، اللہ واللہ سمیع علیم، اللہ رب العزت سننے والے جاننے والے، یہ اس وجہ سے کہا ہے کہ کہیں کوئی آدمی منافقت کے اعتبار سے نہ کوئی پڑھ دے لا الہ الا اللہ کہ دل میں تو کفر بھرا ہوا اور سامنے لوگوں کے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، اللہ سب جانتے ہیں۔ اس لیے فَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ، جس شخص نے انکار کر دیا بالطاغوت، کفر کا، شرکشی کا، وَيُؤْمِن بِاللَّهِ، اور اللہ پر ایمان لے آیا، فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَىٰ، تحقیق کہ اس نے حلقے کو، اللہ کے حلقے کو مضبوط پکڑ لیا ہے، لَا انفِصَامَ لَهَا، جو اس سے ٹوٹے گا نہیں، چھوٹے گا نہیں، اس سے چھوٹے گا نہیں، ٹوٹے گا نہیں، اس سے جدا نہیں ہوگا یہ۔ واللہ سمیع علیم، اللہ تبارک و تعالی سننے والے جاننے والے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ رب العزت ہمارے دلوں کے اندر اپنی وحدانیت کو مضبوط فرمائے، اور اللہ ہمیں سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد۔